पाकिस्तान रियल एस्टेट जब क्रैश हुआ है तो मरी में ये जो हम सेल परचेज कर रहे हैं, रीसेल में फ्लैट मकान उठा रहे हैं, इनकी कीमतों में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क आया है। एक आम आदमी को शॉप खरीदनी चाहिए, होटल खरीदना चाहिए, या घर खरीदना चाहिए, या फिर ज़मीन खरीद लेनी चाहिए। एक इशू ये भी है ना कि कंस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा इशू, आपको कंस्ट्रक्शन अलाउ नहीं करते हैं। कौन सा एरिया आप सजेस्ट करेंगे जहाँ स्नोफॉल भी होता हो, वेदर भी आज की तरह ठंडा हो, यानी कि मई में उन्हें 12-13 डिग्री मिल जाए? अमूमन लोग ये फ्रॉड करते हैं, आपको कहते हैं हम लोग मरी के दिल में हम आपको जगह दे रहे हैं। अच्छा, मरी में एक और भी स्टे का भी इशू है कि मेरा व्यू आगे आ रहा है, व्यू का स्टे भी चल रहा है। अगर इधर कोई मुझे बंदा कहता है भाई मैं बनाऊंगा, मैं आपके घर से ऊपर जाऊंगा, मैं तो नहीं किसी को अलाउ करूंगा, मैं तो नहीं किसी को परमिट करूंगा कि वो जाए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम कामरान खान और आप देख रहे हैं MZS यूट्यूब वीला। खुश आमदीद कहता हूँ आप तमाम दोस्तों को। MZS TV सब्सक्राइब करें। यहाँ आपको रोज़ाना की बुनियाद पर आपकी प्लॉट की ताज़ा तरीन अपडेट और प्रॉपर्टी मार्केट के उतार चढ़ाव की खबरें मिलेंगी। मरी में बैठे हुए हैं और मुझे आज यहाँ पे सरदार फरहान खलील साहब मुयसर हुए हैं। सरदार फरहान खलील साहब मरी में राउंड अबाउट इनका 30 सालों का तजर्बा है, यानी कि ब्रॉट अप यहाँ पे हुआ रहे। आजकल तो ये बैरियर टाउन में प्रॉपर्टी के हवाले से मसरूफियात हैं, इनकी प्रॉपर्टी का कारोबार करते हैं बैरियर टाउन के हवाले से। तो फिर कभी बात करेंगे। आज सरदार साहब से हम बात करेंगे मरी के हवाले से, क्योंकि मरी में मैं काम कर रहा हूँ और मुझे एक ओपन रिव्यू चाहिए, और रिव्यू ऐसा चाहिए कि जो खुल के हम बातें करें, क्योंकि रिस्क तो वो है जो अल्लाह की ज़ात देती है, लेकिन नफ़ा और नुकसान क्लाइंट का डील करना ये एक बेस्ट डील है, और ये एजुकेट करना ये हमारा फ़र्ज़ है, ताकि हमारे होते हुए हमारी ये 100% कोशिश होती है कि हमारे होते हुए किसी भी शख्स को प्रॉपर्टी में लॉस ना हो। सरदार साहब को मैंने इसलिए लिया ताकि मैं सरदार साहब से बातचीत करूं और आप इससे नॉलेज लें और आपको कभी भी मरी में डील करते हुए नुकसान ना हो। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब, आप अपना ज़रा तारफ़ कराएं मेरे नाजरीन के लिए सारा कि आपकी क्या मसरूफियात हैं आजकल। जी, मेरा नाम बेसिकली सरदार फरहान खलील है, ठीक है। फादर जो है मेरे गवर्नमेंट जॉब करते हैं और तकरीबन हज़ारा से मूव ऑन करके इधर मरी में हम लोग शिफ्ट हुए थे, ठीक है। तो स्टडी मेरी कुछ इधर से है, मतलब बैचलर FSc तक मैंने इधर से की है। इसके बाद फिर आगे मैं मूव ऑन कर गया था रावलपिंडी में, कुछ अर्सा मेडिकल में लगाया। फिर उसके बाद सूटेबल फील्ड नहीं मिल रही थी तो मैंने रियल एस्टेट को चूज़ किया। तो तकरीबन 3 साल से अल्हम्दुलिल्लाह 3 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस हो गया रियल एस्टेट में, मतलब रावलपिंडी इस्लामाबाद में भी काम किया है। इसके अलावा मरी की भी प्रॉपर्टी में साथ साथ थोड़ा सा दोबारा इन होना शुरू हुआ कि यहाँ की प्रॉपर्टी का क्योंकि नॉलेज ज़्यादा है, जंपल यहाँ की है, रिहाइश की यहाँ पे है, तो मतलब यहाँ पे ज़्यादा बेहतर पता है कि प्रॉफिटेबल चीज़ कौन सी है, नॉन प्रॉफिटेबल कौन सी है, लॉस किस में है किस में नहीं है। अच्छा सरदार साहब, सबसे पहले हमारे जानने वाले ये देखना चाहते हैं कि पाकिस्तान भर में, बल्कि दुनिया भर की बात करते हैं, टोरंटो रियल एस्टेट क्रैश हुआ है, उसके बाद UK क्रैश हुआ है, अमेरिका तो ऑलमोस्ट क्रैश हो चुका हुआ है बिल्कुल ही। इस वक्त दुबई क्रैश हुआ है, उसके बाद पाकिस्तान रियल एस्टेट क्रैश हुई है। तो क्या पाकिस्तान रियल एस्टेट जब क्रैश हुआ है तो मरी में ये जो हम सेल परचेज कर रहे हैं, रीसेल में फ्लैट मकान उठा रहे हैं, इनकी कीमतों में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क आया है? क्योंकि इसका बेसिकली हम लोग मतलब इस तरह कह सकते हैं ना कि पहले अब जो लोग सीज़न में आते थे ना, ठीक है, अब जैसे माल रोड पे आपने देखा होगा छोटा सा कमर्शियल हब है लेकिन बहुत ज़्यादा अर्निंग इनकी होती है मरी में। तो पहले इनका ये हिसाब था कि जितना ये लोग इन्वेस्ट करते थे उससे 3 गुना 4 गुना ज़्यादा ये लोग प्रॉफिट उठाते थे। लेकिन अब सीनियर जो मुल्की हालात हैं, अगर ओवरऑल हम लोग बात करें, काम तो है नहीं। अब एक बंदा जो पहले मंथली कमाता था ना 50,000 35,000 में उसके एक्सपेंसेस होते थे, 15,000 वो अपना सेव करता था, फिर कुछ टाइम वो मरी में आके एंजॉय कर लिया, कुछ टाइम वो इन्वेस्ट कर लेता था। अब सीनियर की सैलरी वही है 50,000 की है बंदे की, लेकिन जो उसके एक्सपेंसेस हैं वो 80,000 के हो गए हैं। तो ये है कि अब लोग ज़ाहिर सी बात है नहीं आएंगे इधर मरी, तो इनकी भी मतलब सेल परचेज में इशू होगा, तो लॉस इनको भी उतना ही होगा जितना ओवरऑल पाकिस्तान में लॉस हो रहा है। ओवरऑल पाकिस्तान में लॉस हो रहा है। अच्छा, आप क्या सोचते हैं कि 2023 में मेरे ख्याल में ये एक बेस्ट बाइंग टाइम चल रहा है, स्पेशल घरों के लिए, फ्लैट्स के लिए, मकान के लिए, प्लाजा के लिए, क्योंकि मटेरियल बहुत ज़्यादा ऊपर चला गया है। जी। आप क्या सोचते हैं सरदार साहब के जो है मरी में बेस्ट बाइंग टाइम
کس چیज़ کے بارے میں ہے؟ مطلب ایک بندہ اگر کراچی میں رہ رہا ہے, ایک لاہور میں رہ رہا ہے, ایک ملتان میں رہ رہا ہے, یا اوورسیز پاکستانی ہے, لنڈن میں, امریکہ میں, دبئی میں رہ رہا ہے, وہ اگر مری میں بائنگ کرنا چاہے تو اس کی بیسٹ بائنگ کیا ہوگی؟ سر ابھی تو اگر بات کی جائے نا, ابھی رائٹ نو کہیں پہ بھی انویسٹمنٹ کی دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آج کل لوگ جھوٹ کی بیس پہ بہت زیادہ بزنس کر رہے ہیں. کہ ایک چیز ہے, اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں, اگر منتھلی ٹرن اوور 50,000 ہے نا, تو اس نے بتانا بھائی 5 لاکھ ہے تو اس میں آپ کو آگے فیوچر میں اتنا پروفٹ ملے گا. دیکھیں ایک بات کہتے ہیں کہ انسان کا کچھ نصیب ہوتا ہے, کچھ انسان کی لک ہوتی ہے, کچھ انسان کا نصیب میں رسک لکھا ہوتا ہے. کہ جیسے اب ایک چیز ہے, ایک شاپ ہے, ٹھیک ہے, آپ اس میں منتھلی رینٹ آپ اٹھا رہے ہیں, رینٹ آپ اس کا دے رہے ہیں 50,000 اور آپ اس میں سے 3 لاکھ روپے ارن کر رہے ہیں. اب ایک جگہ کلائنٹ ہی نہیں ہے, کوئی مطلب ٹورسٹ نہیں آ رہا, تو اس جگہ آپ کیسے پھر اس چیز پہ ٹرن اوور اٹھائیں گے؟ باقی انویسٹمنٹ کی جہاں تک بات رہی, ابھی انویسٹمنٹ کرنا یہاں پہ بہتر اس وجہ سے ہے. دیکھیں کچھ حکومت کی وجہ سے بھی پاکستان کے مطلب حالات خراب ہوئے ہیں. اگر حکومت چینج ہوتی ہے تو بھی مطلب پلس پوائنٹ آ سکتا ہے, ریٹس پاکستان کے دوبارہ ریوائز ہوں گے ریئل اسٹیٹ کے. دوسرا, لوگوں نے زیادہ انویسٹ کرنا شروع کر دیا ڈالرز میں, پاؤنڈز میں. اب آبویسلی اگر آپ کسی دوسری کرنسی میں انویسٹ کریں گے تو اسی کی پی آر ہوگی, آپ کی کنٹری کی پی آر آٹومیٹکلی ڈاؤن ہو جانی ہے. تو اگر ہم لوگ انویسٹمنٹ کی بات کریں نا ریئل اسٹیٹ میں, پاکستان کی خاص طور پہ مری کی ریئل اسٹیٹ, تبھی ابھی انویسٹمنٹ اس لیے بہتر ہے یہاں پہ کیونکہ ایک چیز آپ کو پتہ ہے, انویسٹر بیسیکلی کون ہوتا ہے؟ جس کو چاہیے ہوتا ہے پروفٹ, ٹھیک ہے. ابھی اوور آل ادھر کی مارکیٹ جا رہی ہے ڈاؤن. اگر آج کو بندہ انویسٹ کرتا نا, ٹھیک ہے, یہ بات نہیں ہے کہ 3 مہینے میں سیٹ ہوگا, 6 مہینے میں, سال میں ہوگا, 2 سال میں ہوگا, 3 سال میں, لیکن یہ کہ اگر آج ایک بندہ انویسٹ کرتا ہے نا 10 کروڑ پہ, تو فیوچر میں بھی یہ ہے کہ اگلے 5 سالوں میں وہ 10 کروڑ کی ورتھ 25 کروڑ تک جا سکتی ہے. لیکن جگہ پہ ڈیپینڈ کرتی ہے, لوکیشن پہ ویلیو. کیوں؟ بہت سارے لوگ ہیں, فلیٹ خریدنا چاہیے ایک عام آدمی کو, شاپ خریدنی چاہیے, ہوٹل خریدنا چاہیے, یا گھر خریدنا چاہیے, یا پھر زمین خرید لینی چاہیے؟ نہیں, زمین کی بیسیکلی اگر بات کریں, زمین آج کل میرا نہیں خیال اٹھانے کا فائدہ ہے. کیونکہ دیکھیں اگر آپ کنسٹرکشن کی مطلب مین چیز ہوتی ہے کنسٹرکشن کرنا, ٹھیک ہے, پلاٹ لے لینا بڑی بات نہیں ہوتی ہے, اس پہ اسٹرکچر کرنا, اس کو کمپلیشن پہ لے کے جانا بڑی بات ہوتی ہے. اب پہلے جو سریا آپ لے رہے تھے وہ آپ کا سریا تھا 1.5 لاکھ روپے ٹن, سریا اب آپ کا 3 لاکھ روپے پہ چلا گیا. سیمنٹ کی جو بوری آپ لے رہے تھے وہ آپ لے رہے تھے 400 روپے, 450 روپے, وہ اب چلی گئی 1300 روپے. تو اب ایک پلاٹ, ایک مثال لیتے ہیں, آپ 5 مرلے کا پلاٹ آپ لیتے ہیں 1 کروڑ روپے کا, ٹھیک ہے, اس پہ کنسٹرکشن کاسٹ اگر آپ 2 سٹوریز بناتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کی 1.5 کروڑ پہ کنسٹرکشن کاسٹ آ جائے گی. 2.5 کروڑ کا آپ گھر بنائیں گے, اس کی جو ویلیو ہے وہ آپ کو بندہ 2 کروڑ کی آفر دے گا. تو اس میں تو آپ کو obviously لاس ہی ہے. تو اس سے بہتر یہ چیز, یہ بندہ انویسٹ کرے تو سالڈ چیز میں کرے, جسٹ لائک اپارٹمنٹس ہو گیا. اب اس میں چیز ڈیپینڈ کرتی ہے بجٹ پہ, کیونکہ اب ایک کلائنٹ ہے اس کا بجٹ 50 لاکھ ہے, وہ اس کو 10 کروڑ کی چیز دکھا رہے ہیں, تو یہ اس کے لیے بھی ٹائم ویسٹ ہے, ہمارا بھی ٹائم ویسٹ ہے. تو بجٹ کے مطابق بندے کو ہم چیز دکھا سکتے ہیں کہ جتنا انویسٹ کرے گا بندہ اتنا بندے کو پروفٹ ہوگا. بالکل. اچھا, ایک آپ تمام ناظرین کے لیے بات کروں گا, وہ اس طرح سے ہے کہ ہم نے ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ میں بدقسمتی سے ہم اس کے 5 سٹیجز ہوتے ہیں. بکنگ, اس کے بعد مطلب ڈیولپمنٹ کا کمپلیٹ ہو جانا, اس کے بعد کنسٹرکشن ہونا, کنسٹرکشنس کے بعد یہ رینٹ پہ لگ جانا اور ہمیں ریٹرن آنا. ہمارے یہاں پاکستان میں بڑی بری بات یہ ہے کہ سارے پروجیکٹ 80% بکنگ میں ہی پھنسے ہوئے ہیں 10 15 سالوں سے. ایک ٹپ دیتا چلوں ساتھ ساتھ آپ تمام ویورز کو, ہم لوگ صرف یہ جانتے ہیں کہ پراپرٹی میں کمرشل سب سے بیسٹ ہے, اس کے بعد ریزیڈینشل انویسٹمنٹ بیسٹ ہے, اور پھر فلیٹس میں چلے جائیں یہ بیسٹ ہے. لیکن میں دنیا بھر کی جب گریڈنگ پڑھ رہا ہوتا ہوں تو وہ سب سے پہلے آپ کی کمرشل پراپرٹی کو دیتے ہیں, اور سیکنڈ آپ کا ٹورزم پوائنٹ جو ہوتے ہیں, یعنی کہ ٹورسٹ پوائنٹ جو ہوتے ہیں, ان پراپرٹیز کو دیتے ہیں. دیکھیں سردار صاحب ایک بات کر رہے تھے کہ لوگوں کے اندر لیونگ کیپیسٹی یا ان کی بائنگ کیپیسٹی جب کم ہوگی تو وہ مری میں نہیں آئیں گے. لیکن آلریڈی مری میں ہم نے اس سیزن میں دیکھا تھا کہ کافی رش تھا سارا سیزن. اس کی وجہ یہ ہے کہ مری میں ٹوٹل یا ہمارے جو ٹورزم کے پوائنٹس ہیں ادھر ٹوٹل آبادی کا پاپولیشن کا 20% جا رہا ہوتا ہے. وہ مہنگائی میں بھی جا رہا ہوتا ہے, وہ ارزاں قیمتوں میں بھی جا رہا ہوتا ہے. کیوں جا رہا ہوتا ہے؟ کہ ان کو 2 4 5 کروڑ روپے کا کوئی چکر ہی نہیں ہوتا, انہوں نے سال میں 10 15 لاکھ روپے اپنی فیملی پہ لگانا ہوتا ہے. سو اگر آپ یہاں پہ آ کے انویسٹمنٹ کر لیتے ہیں, فلیٹ لے لیتے ہیں, مکان, دکان, کوئی بھی چیز یا گھر لے لیتے ہیں, تو آپ کو یہاں سے ایک تو ریٹرن بہت جلدی آئے گا, اور سیکنڈ یہ ہے کہ آپ کی چیز کی ویلیو بڑی جلدی سے یہاں پہ اٹھتی ہے. آج جو فلیٹ آپ یہاں پہ 40 45 50 لاکھ روپے کا خریدیں گے, صرف 3 سال کے بعد وہی فلیٹ آپ کا راؤنڈ اباؤٹ 1 کروڑ کا بک جائے گا. اب یہ ڈالر کی بات اگر میں کروں تو وہ بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا چلوں کہ 2022 کے کرائسس میں جن لوگوں نے ڈالر میں
इन्वेस्टमेंट किया था, मेरे 2 क्लाइंट ऐसे हैं कि जिन्हें मैंने डॉलर में इन्वेस्टमेंट निकाल के उनकी सदर में मैंने उन्हें 2 प्लाजे लेके दिए थे। इस वक्त जो उन्होंने एक ने 4.5 करोड़ रुपए का प्लाजा लिया था, एक ने 8 करोड़ रुपए का प्लाजा लिया था। जो 8 करोड़ वाला प्लाजा है वो 16 करोड़ डिमांड कर रहा है और वो 4.5 लाख रुपया महीना रिटर्न भी ले रहा है। सो डॉलर से ज़्यादा रिटर्न कमर्शियल प्रॉपर्टी में है या सियाती मुकाम के प्रॉपर्टी में है, बैरियर टाउन में है, DHA में है, इस्लामाबाद के सेक्टर्स में है। यहाँ पे आप ज़रूर इन्वेस्टमेंट किया करें। अच्छा, मरी के बारे में बात तो हम करते ही रहेंगे। बैरिया की मार्केट में बताएं, बैरिया की मार्केट में जो मकान हैं और जो कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी वैल्यू भी थोड़ी बहुत गिरी है। ये वहाँ के लिए भी बेस्ट पॉइंट टाइम है। ये अगर मतलब अभी अगर जो लोग बैरिया में इन्वेस्ट करते हैं ना, उन्होंने विद इन अ ईयर ये कह लेंगे अपनी इन्वेस्टमेंट का रिजल्ट उन्होंने ले लेना। क्यों? जैसे मैं अब आपको एक मिसाल दूँ, पहले फेज़ 8 में जो बेसमेंट वाला घर था ना, ठीक है, हम P ब्लॉक में H ब्लॉक की बात करते हैं। बेसमेंट वाला घर अगर मार्केट में इन्वेस्टर रेट पे आता था ना, ठीक है, तो 3.55 में इस तरह निकलता था कि आज आया घंटे में इन्वेस्टर ने उठा लिया। लेकिन अब अगर कोई बेसमेंट वाला घर भी मार्केट में अगर आ रहा है ना, तो मैक्सिमम अगर ऑनर कह रहे हैं ना कि भाई मुझे आप 3.25 तक दो, ऑनर देखें मार्केट रेट पहले 3.55 थी, ऑनर 3.25 पे आ गया। 3.25 पे भी इनको कोई कैश नहीं दे रहा। अगर कोई ऑफर आती है 3 की आएगी, उसमें भी 100% कैश नहीं होता। लोगों की पहली प्रायोरिटी थी भाई मेरी ये जगह आप ये ले लो, एक मेरी गाड़ी ले लो, कुछ ऊपर मैं आपको कैश दे देता हूँ। क्यों? अब लोगों के पास कैश डाउन हो गया। और इन्वेस्टर, आपको पता है इन्वेस्टर तभी इन्वेस्ट करता है जब उसको पता है आगे एंड यूज़र है जो उसके मतलब चीज़ में उसको प्रॉफिट देगा, इन्वेस्टमेंट रिटर्न देगा। तो अब वो एंड यूज़र तो फिलहाल मार्केट में काफ़ी हद तक डाउन हो गया है। तो जो चीज़ों की मार्केट है वो ऑलरेडी हर जगह डाउन हुई हुई है। क्या बैरिया, क्या DHA, क्या इस्लामाबाद, हर जगह यही हिसाब है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए मेरा हमेशा की वीडियो की तरह एक मैसेज है, सरदार साहब से बातचीत जारी रहेगी। अगर इस वक्त आपको कोई डीलर कहता है ना कि मुझसे फ़ाइल ले लो, आप कान पकड़ के उससे भाग जाएं, दोबारा फ़ोन भी ना उठाएं। इस वक्त आप प्रॉपर्टीज़ ख़रीदें, फ़ाइल एक सट्टाबाजी का ज़रिया होता है, वो ना ख़रीदें। अगले 2 से 3 सालों में फ़ाइल क्राइसिस में ही जाएगी। इस वक्त आपने बैरिया में घर ख़रीदना है, DHA में घर ख़रीदना है। बैरिया और DHA के घर हम आपको दे रहे हैं, इस्लामाबाद के सेक्टर के घर दे रहे हैं, इस्लामाबाद में फ़्लैट दे रहे हैं, मरी में फ़्लैट दे रहे हैं, मरी में प्रॉपर्टीज़ घर दे रहे हैं बाकायदा से। उसके अलावा मरी के अलावा हम आपको नथिया गली के अंदर और कागान नारान के अंदर भी फ़्लैट और घर दे रहे हैं। ये चीज़ें आप लें। उसके ये और विद इन 2 ईयर्स 2025 तक जब प्रॉपर्टी अपने कदमों में खड़ी होगी, अच्छा भला प्रॉफिट उठा के ये आपको देंगे। करोड़ रुपए की चीज़ आपकी 2 से 2.5 करोड़ रुपए में बिकेगी और 1.5 करोड़ रुपए का प्रॉफिट उठाएंगे। क्यों कि ये वैल्यूज़ इसलिए जंप करेंगी कि कंस्ट्रक्शन मटेरियल महंगा होता जा रहा है, नो डाउट। और इस वक्त तक 3 गुना महंगा हो चुका है। अगले 1 साल 1.5 साल में मज़ीद जब ऊपर जंप करेगा तो मकानों की वैल्यू ऑलरेडी जो है ना वो बढ़ जाएगी। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो इतने भी देख रहे हैं, अगर आपका पाकिस्तान में घर नहीं है तो बैरिया DHA आपके लिए बेस्ट जगह है। और आज जब 4.5 करोड़ रुपए की चीज़ आपको 3 करोड़ रुपए में मिल रही है, और दूसरा एज आपको ये है कि डॉलर हवा में उड़ गया है, ऊंचा उड़ गया है, पाउंड ऊंचा उड़ गया है, यूरो ऊंचा उड़ गया है, तो आपको वो चीज़ निसफ में पड़ रही है, यानी कि आपको वो 3 करोड़ की चीज़ 1.5 करोड़ में पड़ रही है। ये चीज़ भी आप देख लें। क्यों? ये दुरुस्त है। और दूसरा मरी में एक इन्वेस्टमेंट का ये फ़ायदा भी, अब जैसे आपने लास्ट ईयर शायद आपने सुना, पिछले साल 2021 की बात है, बर्फ़ों में एक हादसा हुआ था मरी में, जो मतलब गाड़ियाँ फंस गई थी, काफ़ी लोगों की डेथ हुई थी। अब मतलब मरी में अगर आपकी अपनी प्रॉपर्टी के हिसाब से बड़ा फ़ायदा आपके लिए ये है कि अब एक आता है सीज़न आपका गर्मियों का, एक सीज़न आता है मरी में आपका सर्दियों का। अब गर्मियों में आप सीज़न पे आएंगे, माल रोड पे, GPO चौक, कश्मीर पॉइंट, आप कहीं पे भी जाते हैं तो यहाँ पे आपको मतलब जो रेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा हाई होते हैं। कि जो कमरा नॉर्मल दिनों में मतलब जिसका 3 to 4,000 रेंट होता है, उसका रेंट चला जाता है 20 to 25,000। कि मतलब अगर एक बंदा मरी में इन्वेस्ट कर लेता है ना, ठीक है, साल के 12 महीने उस बंदे के लिए ये इशू नहीं होगा यार मैं जाऊँगा मेरी वहाँ पे प्रॉपर्टी नहीं है, मैं रेंट मुझे इतना पे करना पड़ेगा। अगर उस बंदे के पास उस टाइम कुछ पैसे नहीं भी हैं ना, तो फिर भी थोड़ी बहुत सेविंग्स से वो बंदा आके जिस तरह नॉर्मल घर के खर्चे करता है, वो इधर आके अपनी रेजिडेंस में ईजिली वो अवेल कर सकते हैं उस चीज़ को। अच्छा सरदार साहब, आपका बचपन यहाँ पे गुजरा है। अगर मुझे एशिया फ़ैन वालों से, यूनस फ़ैन वालों से रिक्वेस्ट आई है कि मुझे आप घर बना के दें वहाँ पे। मुख्तलिफ ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, वो कहते हैं जी घर बना के दें। हम तो इस वक्त जिस जगह पे बैठे हैं ये तो हब है, मतलब ये तो यहाँ पे तो कीमतें बहुत ज़्यादा ऊँची हैं। जी जी जी। लेकिन अगर एक रीज़नेबल ऐसी जगह मुझे, मेरे नाजरीन को, जो लोग ज़मीन ही लेना चाहते हैं 5 मरले 3 मरले, उन्हें कौन सा एरिया आप सजेस्ट करेंगे जहाँ स्नोफॉल भी होता हो, वेदर भी आज की तरह ठंडा हो, यानी कि मई में उन्हें 12-13 डिग्री मिल जाए और जून में भी 12-13 डिग्री मिल जाए,
تو وہ کون سی جگہ آپ سجیسٹ کریں گے, اور ہو بھی 6-7 لاکھ روپیہ مرلہ؟ 6-7 لاکھ روپیہ اگر مطلب اس ریٹ پہ آئے نا, دیکھیں جو مطلب مری مین سٹی ہے نا, مری مین سٹی کے 3 پوائنٹس ہیں, 4 پوائنٹس آپ کے بنتے ہیں. نمبر 1 پنڈی پوائنٹ, نمبر 2 مال روڈ, نمبر 3 جی پی او چوک, نمبر 4 کشمیر پوائنٹ. ٹھیک ہے, مین مری کے یہی 4 پوائنٹس ہیں. عموماً لوگ یہ فراڈ کرتے ہیں, آپ کو کہتے ہیں ہم لوگ مری کے دل میں ہم آپ کو جگہ دے رہے ہیں, اور وہ جگہ جب آپ مری کا دل ڈھونڈنے جاتے ہیں تو وہ آپ کا 20-25 کلومیٹر آگے ہوتا ہے وہ دل, یا آگے ہوتا ہے یا پیچھے ہوتا ہے. جی. اور وہ جو دل ہوتا ہے وہ دل اتنا کھٹا ہوتا ہے نا کہ اس دل میں پھر رہنے کا دل بھی نہیں کرتا. بندہ کہتا ہے میں نے انویسٹمنٹ ویسٹ کی ہے. 25,000-30,000 پر اسکوائر فٹ فلیٹ بک جاتا ہے, 2 سے 2.5 کروڑ 3 کروڑ کا 600 اسکوائر فٹ کا فلیٹ مل جاتا ہے, اور یہ مری سے یا 15-20 کلومیٹر 25 کلومیٹر آگے یا پیچھے ہے. ویدر سارا اسلام آباد راولپنڈی والا مل جاتا ہے. اب مطلب اگر لوکیشن کی بات کریں تو دیکھیں کچھ یہ چیز بھی ہوتی ہے. اب بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم دیں کچھ بھی نہ اور ہمیں چیز وی آئی پی ملے. آج کل وہ زمانہ نہیں ہے, وہی پنجابی میں کہتے ہیں جنا گڑ نہ میٹھا. ٹھیک ہے, جتنا آپ انویسٹ کریں گے, جتنا آپ خرچہ کریں گے, اتنی آپ کو اچھی جگہ ملے گی. اگر اس ویدر کی بات کریں, اس لوکیشن کی بات کریں, تو آپ کو کشمیر پوائنٹ والی سائڈ پہ مطلب جھیکا گلی سے لے کے جی پی او چوک کے جو پاس کا ایریا, ادھر آپ کو پلاٹ مل جائیں گے. لیکن وہاں پہ آپ کو 7 سے 8 لاکھ روپے مرلہ نہیں ملنے لگا. وہاں پہ منیمم جو ہوگا نا آپ کو 15 لاکھ سے لے کے 20 لاکھ کے درمیان پر مرلہ جگہ ملے گی. لیکن وہ لوکیشن ایسی ہے کہ اگر آج آپ ادھر گھر مثال بناتے ہیں نا, میں ایک مثال دیتا ہوں, آپ 10 کروڑ کا پلاٹ لیتے ہیں, 20 لاکھ کے حساب سے آپ کو 2 کروڑ کا پلاٹ ملتا ہے 10 مرلے کا. آپ اس پہ کنسٹرکشن کرتے ہیں, اور اگر آپ 5 سال بعد وہ گھر بیچتے ہیں نا, منیمم اگر آپ کا جائے گا نا, آپ کا وہ 5 کروڑ کا ایزیلی جائے گا. کیوں؟ 2 کروڑ کا لے کے 1.5 کروڑ کنسٹرکشن کاسٹ ہم لوگ ڈالتے ہیں, منیمم ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ کو 1.5-2 کروڑ پہ ایزیلی اس نے پروفٹ دے کے جانا ہے. باقی میرے خیال میں انہی پوائنٹس پہ لوگوں کو ڈیمالشیبل پراپرٹیز خریدنی چاہیے. سب سے بیسٹ ہے. ایک تو آپ کو مٹیریل کا پیسہ مل جاتا ہے, جی. دوسرا اس کا پلنتھ جو ہوتا ہے نیچے, وہ ڈی پی سی ساری بنی ہوتی ہے, اس پہ آپ کا خرچہ نہیں ہوتا. یہی بات ہے بے شک. اور اس کے بعد آپ کی کنسٹرکشن کاسٹ کم ہو جاتی ہے. اور دوسرا مری میں تو ایک ایشو یہ بھی ہے نا کہ کنسٹرکشن بہت زیادہ ایشو, آپ کو کنسٹرکشن الاؤ نہیں کرتے ہیں. اور ڈیمالش اگر آپ لیتے ہیں, ڈیمالش میں آپ کا یہ فائدہ ہے, وہی آپ توڑ کے وہی آپ بنائیں گے تو اس میں نہ آپ کو گورنمنٹ کے کوئی اسٹے کا ایشو ہوگا, نہ کسی بندے کا اسٹے کا ایشو ہوگا. اس میں آپ ایزیلی کنسٹرکشن اپنی آپ. اچھا, مری میں ایک اور بھی اسٹے کا بھی ایشو ہے کہ میرا ویو آگے آ رہا ہے, ویو کا اسٹے بھی چل رہا ہے. وہ میں آپ کو ریزن دیتا ہوں. ریزن یہ دیکھیں, اب ایک بندہ نا, ٹھیک ہے, وہ اپنا گھر بناتا ہے. اوبیسلی ہر گھر کی, فلیٹ کو نہیں میں ڈسکس کروں گا, گھر کی بات کرتا ہوں. ہر گھر کی اپنی پرائیویسی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اب ایک بندہ اس نے 3 سٹوری ہاؤس بنا دیا. ٹھیک ہے, مین اس کا گھر کا ویو بھی ہے, اس کے گھر کی پرائیویسی بھی ہے. اب ایک بندہ ہے, اگر اس نے بنانا ہے تو اوبیسلی وہ اگر اب اس کے فرنٹ پہ جائے گا, میرا گھر بنا ہوا ہے, ٹھیک ہے, بیک سائڈ پہ میرا گھر ہے. اگر ادھر کوئی مجھے بندہ کہتا ہے بھائی میں بناؤں گا, میں آپ کے گھر سے اوپر جاؤں گا, میں تو نہیں کسی کو الاؤ کروں گا, میں تو نہیں کسی کو پرمٹ کروں گا وہ جائے. کیوں؟ اب ہم نے اوبیسلی ہمارے گھر کی پرائیویسی ہے, گھر کا ویو ہوتا ہے. گھر کی پرائیویسی نہیں رہے گی, گھر کا ویو نہیں رہے گا, تو پھر گھر اور فلیٹ میں تو کوئی فرق نہیں نہ رہ جاتا. تو گھر اور فلیٹ میں تو بس یہی فرق ہوتا ہے, زمین چھت اپنی ہے, ویو آپ کا اپنا ہوتا ہے. زبردست. ہاں, سردار صاحب کا تو مجھے نہیں پتا, لیکن میں کہاں پر ہوں بھائی, کیونکہ ویدر اسلام آباد راولپنڈی کے نتیجے میں بہت ڈاؤن ہے. سو سردار صاحب کے ساتھ ہم بیریہ کے حوالے سے بھی بات چیت کیا کریں گے, اور اکثر ہم بات چیت کیا کریں گے. لائیو میں بھی میری کوشش ہوگی کہ سردار صاحب رہیں. سردار صاحب کے ساتھ آج میں نے بات اس لیے کی, اور میں نے اسے پریفر کیا کہ پراپرٹی میں رہ کے میں نے, ہماری پراپرٹی کی فیلڈ میں بڑے اچھے لوگ ہیں جو یتیم بچے پال رہے ہیں, انہیں پڑھا رہے ہیں, لیکن مٹھی بھر لوگ ایسے ہیں جو جھوٹ بولتے ہیں. انہی اچھے لوگوں میں سے ایک میرا تعلق سردار صاحب سے بنا ہے, اور ہم انشاءاللہ دوبارہ سے دوبارہ اور کوشش کریں گے ہر ہفتے لائیو میں بھی آپ کے سامنے آئیں, اور مری کی پراپرٹی پہ بھی کھل کے انالیسس دیتے رہیں. میں اور بھی لوگ ڈھونڈ رہا ہوں جو مری سے ہمیں انالیسس دیں, لیکن مری کے بارے میں ایک بات مشہور ہے, جو ہم لوگ باہر سے آتے ہیں تو اس لیے میں مری کے بندے کا انالیسس لینے کے بجائے میں کوشش کروں گا کہ میں فیئر انالیسس آپ کو دوں, تاکہ نفع اور نقصان کا آپ کو پتہ ہو اور آپ کا لاس نہ ہو. اسی کے ساتھ مجھے اور سردار فرحان صاحب کو اجازت دیں. فرحان خلیل صاحب اور کامران آپ سے دوبارہ ملیں گے, تب تک خدا حافظ.